चेयरमैन पीर पंचायत ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन और एक स्टूडेंट लॉ होने के नाते से अपने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस आज यहाँ खिताब पीर पंचाल की तरफ से ये तमाम एडवोकेटों का एक उन्होंने बनाया हुआ है ऑर्गेनाइजेशन है। तो ये जो 2-3 दिन से हम ये वाक़या सुन रहे हैं, महराज मलिक साहब के जो MLA डोडा हैं या दक्षा अंद्राबी साहिबा का जो कौमी निशान या नेशनल एम्बलम या राष्ट्रीय चिन्ह जिसके हवाले से एक इशू बना हुआ है पूरे जम्मू कश्मीर में और हिंदुस्तान में। तो सबसे पहले तो मैं महराज मलिक पे आता हूँ कि महराज मलिक हमारे डोडा के MLA हैं, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। और उन्होंने जिस लैंग्वेज का इस्तेमाल किया, हम तो ये कह सकते हैं कि वो लैंग्वेज ठीक नहीं थी, ना शाइस्ता थी, मतलब सुलझी हुई नहीं थी जो अपने DC डोडा के बारे में कही। उस हद तक तो हम कहेंगे कि उन्होंने एक बात सही थी कि MLA एक जिन चुना हुआ नुमाइंदा होने के नाते, MLA होने के नाते उन्होंने ये जो ज़बान इस्तेमाल की है ये अच्छी नहीं लगती है, एक शोभा नहीं देती है हमारे एक MLA से जो एक पूरी कॉन्स्टिट्यूएंसी को रिप्रेजेंट करता हो। ये तो एक तरफ का एक पहलू हुआ। अगर इसको अब दूसरी तरफ से देखें तो जिस तरीके से DC डोडा साहब, DC डोडा जो हैं वो IAS ऑफिसर हैं, मैं उनकी बड़ी इज्जत करता हूँ। और जिस तरीके से उन्होंने इस चीज़ को बदले की भावना रख के कोई एक इंतकाम लेने के जज्बे से जिस तरीके से ये पब्लिक सेफ्टी एक्ट जो लगाया हुआ है, ये डोजर जो उन्होंने लिख के भेजा है असेंबली के अंदर, तो मैं समझता हूँ कि ये भी एक कुछ शाइस्ता अच्छा मुस्बत कदम नहीं है। एक आदमी एक अनपार्लियामेंट्री लैंग्वेज यूज़ करता है या वो उस बाजार पे नहीं उतरता है, वो सुलझी बात नहीं करता है, तो उस पर ये डोजर लगा देना, उस पर पब्लिक सेफ्टी एक्ट लगा देना। और यहाँ तक कि स्पीकर जो हमारे असेंबली के हैं रहीम राथर साहब, उनको भी कॉन्फिडेंस भी ना लेना, उनसे बात ना करना, ये भी एक काबिल मजम्मत एक्ट है। जिस तरीके से उन्होंने डोजर लगाया और उस पर पब्लिक सेफ्टी एक्ट लगाया, और किसी भी सूरत में ये जो पब्लिक सेफ्टी एक्ट है ये बनता नहीं है। अगर आपने FIR 10 या 12 या 13 लगाई है महराज मलिक पर, तो वो भी एक मैं समझता हूँ कि वो उसके खिलाफ एक अलहदा कानून बनेगा, उसके खिलाफ FIR होगा, पर्चा रजिस्टर होगा, छाते होंगी, चलान होगा। तो भी उन्होंने नाशाइस्ता अल्फाज किया है, उसको भी हम कंडेम करते हैं। और हम भी ये मांग करते हैं लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से कि वो इंटरवेन करें और देखें कि इस तरीके से ये डोजर लगाने गलत है, और इसको इंटरवेन करके उसको जितनी जल्दी हो उसको आज़ाद करें। हाँ, दूसरा कोई जुर्म किया तो उसके खिलाफ उसको FIR लगाएं, उसको साबित करने होने के बाद उसको करार वाक़या सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन इस तरीके से आवाज़ बंद करनी और पूरे जम्मू कश्मीर में एक पूरी अपोजिशन पार्टियों ने ये एक इशू बना लिया है, और ये इशू उस हद तक जायज़ है कि उसको नहीं से लगना चाहिए था और महराज मलिक को भी सुलझी हुई बात करनी चाहिए थी। तो ये मसला डिफ्यूज़ किया जा सकता है। मनोज सिन्हा साहब और हिंदुस्तान के होम मिनिस्टर साहब ये इंटरवीन करें, देखें और किस तरीके से इसको ख़त्म करें, डिफ्यूज़ करें। जहाँ तक दक्षा अंद्राबी साहब का तल्लक है, साहिबा का तल्लक है कि उन्होंने नेशनल एम्बलम पे या कौमी निशान या राष्ट्रीय चिन्ह जो है हज़रत बल में जो ज़ियारत है, जिस पर तमाम मुसलमानों का एक एतमाद है, एतकाद है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पे वो मुक़द्दस वहाँ पे है। तो वहाँ पे तो कानून तो ज़ाब्ता तो ये कहता है, ज़ाब्ता ये कह रहा है कि किसी प्राइवेट जगह पे, किसी रिलीजियस इंस्टीट्यूशन पे, इस ऐसी जगहों पे कोई भी इस किस्म का निशान नहीं लगना चाहिए, और किसी के नाम से भी प्लेट वहाँ पे नहीं लगनी चाहिए। ये गलत है। लेकिन एक तरफ अगर ये बात हुई है तो मैं ये कहता हूँ कि दक्षा अंद्राबी साहिबा को भी देखना चाहिए था। भला शक उन्होंने काम किए, अच्छे काम किए होंगे, उन्होंने जाते हुए किए, अच्छी चेयरमैन साबित हुई होंगी। लेकिन जहाँ पे रिलीजियस प्लेस आ जाए या कोई प्राइवेट प्लेस आ जाए तो वहाँ पे नहीं अब कहीं भी ऐसी दुनिया में अजमेर शरीफ चले जाएँ, बड़ी बड़ी ज़ियारतों पे चले जाएँ, कहाँ भी चले जाएँ, कहाँ भी जाएँ, वहाँ पे ऐसा नहीं है। कहीं मंदिरों में भी, मस्जिदों में भी, गुरुद्वारों में ऐसा नहीं होता है। तो ये चीज़ थी दक्षा अंद्राबी साहिबा को देखनी चाहिए। यह भी एक अच्छा एक्शन उन्होंने नहीं किया। लेकिन उसके बाद
جو ریئیکشن جو کیا ہے عوام نے وہاں پہ، وہاں پہ جا کے پتھر جو وہاں پہ مارے ہیں نیشنل بیلن پہ، راشٹریہ جو چین ہے ان پہ جو پتھر مارے ہیں، جن لوگوں نے بھی مارے ہیں، یہ بھی ایک قابل مذمت ایکٹ ہے. اس کو سجایا جا سکتا تھا، اس کو لیفٹیننٹ گورنر صاحب کے قانون میں پہنچایا جا سکتا تھا. ان کو گوش گزار کرتے کہ یہ ہو گیا ہے، یا دکشانترامی صاحب کو کہہ دیتے آپ انٹروین کریں، اس کو اٹھائیں، اس بورڈ کو یہ کیوں لگا ہوا ہے، تو یہ مسئلہ حل ہو سکتا تھا. انہوں نے جو ایکٹ کیا ہے وہاں پہ جا کے، یہ بھی ایک غلط ایکٹ ہے، یہ نہیں کرنا چاہیے. وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا بوئے مقدس جہاں پہ ہو، اور وہاں پہ زیارت اتنی دنیا میں مانی ہوئی زیارت ہو، وہاں پہ جا کے چند لوگ جا کے اگر پتھر ماریں گے وہاں پہ، تو یہ بھی تو اچھی بات نہیں ہے نا، یہ بھی ایک سلجھی ہوئی بات نہیں ہے. ان کو ملیٹنسی کے ساتھ جوڑ دینا، ان کو اگرواد کے ساتھ جوڑ دینا، یہ بھی اچھی بات نہیں ہے. یہ ایک جذبات میں لوگوں نے وہاں پہ کیا ہے، وہ بھی قابل مذمت ایکٹ ہے. جو درخشان اندرابی صاحبہ نے کیا ہے وہ بھی، اس کو بھی نہیں کرنا چاہیے تھا، وہ بھی ایک قابل مذمت ایکٹ ہے. اور میں ان دونوں کے لیے، جیسے عمر عبداللہ صاحب نے کہا ہے راج ملک کے بارے میں، یا اس کے بارے میں موئے مقدس کو زیارت جو وہاں پہ زیارت پر جو یہ دہشت لگا ہوا ہے، وہاں پہ یہ وہاں پہ یہ واقعہ ہوا، عمر عبداللہ صاحب نے کہا کہ یہ فاروق اللہ صاحب نے کہا کہ میرے والد صاحب نے یہاں پہ بنایا تھا، یہ پیسہ لوگوں سے لے کے بنایا تھا. دیکھیے یہ زیارتیں جو ہیں یہ سب لوگوں کی ہیں، ہندو مسلمان سکھ عیسائیوں سب کی. یہ رحمۃ اللہ عالمین بن کے آئے تھے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. وہ سب کے لیے، جن کے لیے، پرند کے لیے، حیوانات کے لیے، نباتات کے لیے، دو جہاں کے لیے آئے تھے. ان کے آگے کوئی نہیں تھا، سب برابر ہیں. تو وہاں پہ سیاسی روٹیاں بھی نہیں سینکی جانی چاہیے. وہاں پہ اگر پی ڈی پی کو کیش کرنا چاہتی ہے، سیاسی روٹیاں سیکتی ہے، یا دوسری پارٹیاں سیکتی ہے، یہ بھی نہیں. زیارت کو زیارت کی نظر سے دیکھیں اور شریعت اور حدیث کے مطابق چلے. وہاں پر بھی اس کو اس طریقے سے دیکھیں، اور اس چیز کو جتنی جلدی ہو ڈیفیوز کریں، نظر انداز کریں، ماحول کو صحیح راستے پہ لائیں. اسی صورت میں کتاب پیر پنچال کی طرف سے ہم تمام یہاں کے پنچ کی دھرتی کی طرف سے، پنچ کے لوگ، کتاب پیر پنچال کے لوگ، جموں کے لوگ، ہم اپیل کریں گے منوج سنہا صاحب سے، عمر عبداللہ صاحب سے، کہ یہاں پہ کوئی ایسی بات نہ کریں بیوروکریسی میں، الیکٹڈ لوگوں میں یا ریلیجس لوگوں میں. اس چیز کو درگزر کریں. لوگوں میں غلط میسج آتا ہے، لوگوں میں اتنا غلط میسج آئے گا کہ دیکھو ہر جگہ سیاست چل رہی ہے، ہر جگہ اس قسم کی باتیں ہو رہی ہیں. تو ان دونوں باتوں میں ہندوستان کے ہوم منسٹر صاحب سے بھی گزارش کروں گا، منوج سنہا صاحب سے بھی گزارش کروں گا کہ وہ بردباری سے اس چیز کو دونوں مسئلوں کو حل کریں، ڈیفیوز کریں، اس کو صحیح راستے پہ لائیں تاکہ لوگ امن کی چین رہ سکیں. آگے یہاں پہ باڑھ آئی ہوئی ہے، پورا جموں اور کشمیر جو ہے باڑھ میں لپٹا ہوا ہے. سینڈ لائٹ ہو رہی ہے، کلاؤڈ برسٹ ہو رہے ہیں، اور جگہ جگہ راستے بند ہوئے ہیں، سڑکوں کی بری حالت ہے. تو یہ اٹینشن ڈیورٹ ہونی چاہیے حکومت کی، لیفٹیننٹ گورنر صاحب کی اور محمد اللہ صاحب کی، کہ یہ لوگوں کے مسئلے حل کریں. وہاں پہ راشن دیں، لوگ بھوک مری کا شکار ہو رہے ہیں. تو ان باتوں کی طرف آپ یہ آئیں گے، ان کو طریقے سے سلجھائیں، حل کریں. تو اس مقصد پر آپ یہاں پہ آئیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. یہ بڑے امپارٹنٹ ایشو لے کے آئے ہوئے ہیں. کتاب پیر پنچال کے لوگ بے دکھی دو کر یہ کہہ رہے ہیں کہ امن لائیں، شانتی لائیں، بات چل رہے ہیں اور مسئلے کا حل کریں. آپ کا بہت بہت شکریہ.